ऑपरेशन हीरो 2 में बीएलए को मिलने वाली बड़ी कामयाबी पर पर्दा कब तक पड़ा रहेगा? बीएलए और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मुज़ाकरात की वजूहात क्या थीं? क्या बीएलए ने इन मुज़ाकरात में अपना अहम तरीन हदफ हासिल कर लिया है? इस पर हम बात करेंगे, ये हमारा अहम तरीन मौजू होगा। और उसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल और जिनेवा में बलूचिस्तान के मामले पर होने वाले एहतजाज के बाद रियासत ने हिकमत अमली तैयार कर ली है। अब बलूचिस्तान में क्या होने वाला है, रियासत की पॉलिसी क्या होगी और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पाकिस्तान का बीएलए और मजीद ब्रिगेड के हवाले से मौक़िफ़ क्या होगा, इस पर भी हम बात करेंगे। और एक और अहम मौजू है कि अमरीकी खुशनुदी के लिए पाकिस्तान ने क्रूड ऑयल के अपने 10 ऑयल टैंकर तोहफ़तन अमरीका को दिए। क्या इस मामले में ईरानी रजामंदी शामिल थी? ट्रंप ने पाकिस्तान को इस तोहफे पर बीच बाजार नंगा क्यों कर दिया? ईरानी सफारत खाना ने सारे मामले की तरदीद तो कर दी, लेकिन उस तरदीद में भी कई शकूक हैं और पूरी तरदीद मशकूक है। क्या पाकिस्तान के अवाम को नोचना ही पाकिस्तान की रियासती पॉलिसी है? इस मामले पर पाकिस्तान की खामोशी या पॉलिसी स्टेटमेंट जारी न करना कितना खतरनाक हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से ज़रूर आगाह करें। आप भी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों से कहें कि वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी रीच ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की रियासत इस वक्त मुकम्मल तौर पर मुआशी तबाही के दहाने पर खड़ी है और किसी भी लम्हे डिफॉल्ट हो सकती है। पाकिस्तान से इंडस्ट्री खत्म हो चुकी है या फिर दूसरे ममालिक मुंतकिल हो चुकी है। इस वक्त हम मुकम्मल तौर पर कर्ज में डूबे हुए हैं और हमारी जो इंपोर्ट है उस पर भी वो भी तकरीबन ख़त्म हो चुकी है और ज़र मुबादला के ज़खायर बिल्कुल यूँ समझ लें कि जैसे मुंजमद होकर रह गए हैं। तो ऐसी सूरत हाल में ईरान पर इसराइल और अमेरिका के हमले के बाद पाकिस्तान एक यूँ समझ लें कि चंद लम्हों के लिए या फिर चंद दिनों के लिए आइसोलेशन का शिकार हो गया था, लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान ने सालिसी की कोशिशें तेज कर दी। लेकिन इस सालिसी की आड़ में क्या होता रहा, इस हवाले से मैं ज़्यादा लंबी बात नहीं करना चाहता। मैं सिर्फ आपको इतना बता देना चाहता हूँ कि आज मैं देख रहा था कि जो रियासती हिमायत याफ्ता सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उन पर बीएलए और बीएलएफ के हवाले से एक स्टेटमेंट सामने आया कि बीएलए और बीएलएफ ईरान में और फिर बैतुल मुक़द्दस में कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ करने वाले थे कि जिससे जंग की का जो मामलात हैं वो इंतहाई शदीद हो सकते हैं और फिर ईरान और पाकिस्तान में जंग करवाने की ये मनसूबाबंदी कर रहे थे बीएलए और बीएलएफ, और इस हवाले से कुछ लोग भी वहां पर पकड़े गए। तो इस तरह की जो फेक न्यूज़ जिस अंदाज में फैलाई जा रही हैं या फिर बलूचिस्तान पर एक भयानक किस्म का ऑपरेशन मुसल्लत करने के लिए जो बहाने तलाश किए जा रहे हैं वो इंतहाई शर्मनाक हैं। 23 मार्च को अमेरिकी सदर ने मुज़ाकरात के लिए ईरानी तोहफे का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि ईरान मुज़ाकरात चाहता है लेकिन एक तोहफा भी है। तो 26 मार्च को अमेरिकी सदर ट्रंप ने बताया कि तोहफा पाकिस्तानी परचम बरदार 10 ऑयल टैंकर थे जिन्हें ईरान ने आबनाए हरमज से गुजरने दिया, यानी पाकिस्तानी परचम की वजह से। और फिर एक जो ईरानी वजीर खारजा हैं अब्बास इराक़ची, उनका एक स्टेटमेंट सामने आता है, एक ट्वीट सामने आता है जिसमें कहा जाता है कि पाकिस्तान ने अपनी सरहदें अबूर की हैं। इसे वाज़ेह धोखा करार देते हुए दावा किया है कि पाकिस्तानी परचम लहराने वाले खेपों ने आबनाए हरमज के ज़रिए तेल पहुँचाया और एक मुस्लिम मुल्क के तौर पर इस्लामाबाद पर तेहरान के एतमाद के बावजूद ईरान के दुश्मनों तक पहुँचाया। उसके अलावा ईरानी फौजी क़यादत ने भी पाकिस्तान के तेल बरदार जहाज़ों के आबनाए हरमज से गुजरने की इजाज़त भी वो ख़त्म कर दी। और फिर अगर हम देखें
तो ईरानी मीडिया मुतवातिर ये लिखता आ रहा है कि पाकिस्तान के साथ ईरान को जंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सिर्फ पाकिस्तान की तेल की सप्लाई मुनक़ता कर दी जाए तो पाकिस्तान वैसे ही तिनका तिनका हो जाएगा, पाकिस्तान बिखर जाएगा और पाकिस्तानी मईशत ज़मीं बोस हो जाएगी। अगर ट्रंप का दावा दुरुस्त है तो ये महज शर्मिंदगी का मामला नहीं बल्कि एक संगीन कौमी सवाल है। ईरान से आने वाला तेल पाकिस्तानी अवाम का उस पर हक था, ये कि इसे किसी बैरूनी मुफाद के लिए इस्तेमाल किया जाए। आखिर वो कौन सी कुव्वतें हैं जो अवाम के मुफादात को पसे पुश्त डालकर ऐसे फैसले कर रही हैं, या ये एक निहायत अहम मामला है जिस पर मुसल्लत शुदा टोले की फौरी तौर पर अपना वाज़े और दो टोक मौक़िफ़ देना चाहिए। इस वक्त एक तस्वीर आपकी स्क्रीन पर है, इसमें आप देख सकते हैं कि 3 अफराद मौजूद हैं। एक हैं जो है वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर उर्फ वजीर खारजा अल मारूफ इसहाक डार, और उसके साथ आप देखेंगे कि वहाँ पर मौजूद हैं कागजी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और फिर सुप्रा प्राइम मिनिस्टर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर। तो मसला ये है कि ये जो भी पॉलिसी मेकिंग हो रही है इस वक्त GHQ में हो रही है। GHQ में बैठा थिंक टैंक तमाम मामलात पर पॉलिसी मेकिंग कर रहा है और इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का काम या हुकूमत का काम सिर्फ उन पर अमल दरामद करना है। जिस तरह इस वक्त गुज़िश्ता रोज़ मैंने एक तस्वीर रखी थी जिसमें आप देख सकते हैं कि ईवान सदर में एक मीटिंग चल रही है, उसमें सदर भी हैं, वजीर आज़म भी हैं, आर्मी चीफ भी हैं और दीगर लोगों के अलावा बिलावल जरदारी भी वहाँ पर मौजूद थे। तो इस हवाले से जो चीज़ें सामने आई हैं, तो अब ये चीज़ मुझे भी शक हुआ इस चीज़ पर, क्योंकि ट्रंप की जो वीडियो रिलीज हुई है उसने सारे मामले को खोल के रख दिया, यानी पाकिस्तान की पॉलिसी को बीच बाजार नंगा कर दिया। इसके साथ ही फिर शक होता है तो उसके बाद फिर BBC ने इसकी तस्दीक की, फिर अल जजीरा की एक स्टोरी सामने आती है, तो इसी तरह चीज़ें सामने आती गईं और बिलाखिर इस्लामाबाद में मौजूद ईरानी सफारत खाने ने एक स्टेटमेंट जारी किया या एक तरदीद जारी की और जिसमें इराक़ची के स्टेटमेंट को फेक न्यूज़ करार दिया। लेकिन उस स्टेटमेंट में इस चीज़ की वजाहत कहीं भी नहीं थी कि आया 10 जो बहरी बेड़े थे क्रूड ऑयल से भरे हुए, क्या वो अमेरिका गए, पाकिस्तान के लिए थे, पाकिस्तान का परचम उन पर था या नहीं था। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान का रियासती हिमायती याफ्ता सोशल मीडिया इस बात का पर जश्न मना रहा है, भंगड़े डाल रहा है और उनके जो घुंघरू टूट रहे हैं उनके पाजेब के या जो पायल जो भी होता है उसके, कि देखें पाकिस्तान का परचम जहाँ जाता है वहाँ से रास्ते खुल जाते हैं। ये शर्म की बात है कि अवाम को नोचना इस वक्त रियासत की अहम तरीन पॉलिसी में शामिल है। लेकिन अगर इस मामले पर पाकिस्तान की तरफ से कोई वजाहत नहीं आती तो फिर ये मामला पाकिस्तान सरकार हुकूमत के या जो रियासती ये जो एक टोला है उसके लिए बहुत ही ख़तरनाक हो सकता है। तो इसी तरह हम आगे चलते हैं। जिस तरह मैंने आपसे बात की थी कि अक़वाम मुत्तहिदा में आपको पता है कि जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा की जो ह्यूमन राइट अपना जो कौंसिल है, इंसानी हुकूक कौंसिल, उसमें आपको पता है कि बलूचिस्तान के मामलात को पूरी शिद्दत के साथ उठाया गया। सबसे पहले जापान ने आवाज़ बुलंद की और फिर गुज़िश्ता रोज़ भी ऐसा ही हुआ कि बलूचिस्तान में तकरीबन आदाद शुमार पेश किए गए कि किस कदर रियासती मज़ालिम ढाए जा रहे हैं। लेकिन अब उसके बाद क्या होगा? यकीनन इस वक्त पाकिस्तान में एक तूफान बरपा है जिसमें BNM और फिर जो इमरान खान के बेटे हैं कासिम खान, उनको पूरी तरह उनका बुरी तरह मीडिया ट्रायल चल रहा है। आप देखेंगे तो BNM के सरबराह के हवाले से उन पर इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि देखें कासिम खान इमरान खान का बेटा BLA के साथ बैठा है, जबकि BNM का BLA के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। BNM एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका एक जंगजू ऑर्गेनाइजेशन से कोई ताल्लुक नहीं है। ये वैसी ही बात है जिस तरह BYC के लिए कहा जाता है कि BYC BLA का सॉफ्ट फेस है। तो उसके बाद फिर जो बलूचिस्तान में होने जा रहा है
آپ یہ سمجھ لیں کہ جو بھی ہوگا اب ریاست جو ہے وہ چین کے ساتھ مل کر بی ایل اے اور مجید بریگیڈ کو عالمی دہشت گرد تنظیم قرار دلوانے کے حوالے سے نئی حکمت عملی تیار کر رہے ہیں، جس میں اہم ثبوت، دستاویزات اور پھر جو بھی ایک طویل ریکارڈ ہے وہ سارا اثر نو مرتب کیا جا رہا ہے، اور سلامتی کونسل کے آئندہ اجلاس میں ایسا ایک اٹیمپٹ کیا جائے گا کہ جس میں پاکستان اپنا بلوچوں کے خون سے جو اس کا چہرہ رنگا ہوا ہے اس کو دھونے کی کوشش کرے گا۔ لیکن اس کے علاوہ بھی کچھ ہوگا کہ اس پر جس انداز میں انٹرنیشنلی ایک مہم شروع ہو گئی ہے جی ایس پی پلس کے حوالے سے اور پھر بلوچستان پر مظالم کے حوالے سے، تو اس حوالے سے کچھ اسی وجہ سے بلوچستان میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ انٹرنیٹ بند ہے، اور انٹرنیٹ کی بندش کئی سوالوں کو بھی جنم دے رہی ہے، اور ریاست جا رہی ہے وہاں پر مستقل ایک ایسا نیٹ ورک یا ایک ایسا سسٹم بنانے کی کہ جس کے ذریعے سوشل میڈیا کو ایک بار پھر مکمل طور پر اپنے کنٹرول میں رکھا جائے۔ لیکن سوشل میڈیا پلیٹ فارم صرف ایکس نہیں ہے، یہ بھی آپ ذہن میں رکھ لیں۔ اور اس کے علاوہ جو ریاست کرنے جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ اب بلوچستان میں جو بھی آپریشن ہوگا اس کو بہت زیادہ خفیہ رکھنے کی کوشش بھی کی جائے گی۔ تو اس وقت بھی اگر ہم بات کریں تو بلوچستان کے حالات کچھ اچھے نہیں ہیں، آج بھی پنجگور میں کچھ ہوا ہے۔ لیکن اگر ہم اوورال بات کریں تو کوئٹہ کے علاقے ڈگاری زرخون میں آئی ای ڈی حملے میں 2 پاکستانی فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ دھماکہ اس وقت ہوا جب اہلکار ایک نئی زیر تعمیر آؤٹ پوسٹ کے مقام پر پہنچے تھے۔ اس کے علاوہ ریاستی حمایت یافتہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے جس میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ واشک میں ریاستی اداروں نے بہت بڑی کارروائی کرتے ہوئے 4 سرمچاروں کی ہلاکت کا دعویٰ سامنے آیا۔ لیکن جس انداز میں اس واقعے کی ویڈیو پیش کی گئی ہے اس سے لگتا ہے کہ یہ جو افراد یا جو 4 لوگ جن کو قتل کیا گیا ہے یہ جبری گمشدگی کا شکار افراد تھے، اور یہ جو آپریشن تھا یہ جعلی آپریشن بھی ہو سکتا ہے۔ پھر جس طرح میں نے آگے آپ سے بات کی کہ تربت پنجگور، وہاں پر جس انداز میں ڈیتھ اسکواڈ کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے اس کا نتیجہ یہ ہے ضلع پنجگور اور تربت میں فائرنگ کے 2 الگ الگ واقعات میں تقریباً 3 افراد زخمی 4 افراد زخمی ہوئے، جن میں سے ایک بعد میں جاں بحق ہو گیا اور ایک اور شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ پنجگور کے علاقے بشبود میں سی پیک روڈ پر نامعلوم مسلح گاڑی سواروں کی فائرنگ کے نتیجے میں 3 نوجوان شدید زخمی ہو گئے، جن کی شناخت حمل ولد خادم امان اللہ ولد سال، جان ولد یاور اور یار ولد یار محمد کے نام سے ہوئی ہے۔ زخمیوں کو ہاسپٹل پہنچایا گیا جہاں ان میں سے ایک کی ڈیتھ ہو گئی، اور پھر اپنا کیچ میں کورپل کے قریب نامعلوم مسلح افراد کی فائرنگ سے ایک اور شخص بھی زخمی ہو گیا۔ اور اس کے علاوہ تربت میں ایک جبری لاپتہ شخص یاور حبیب جبری گمشدگی کا شکار شخص، اس کی جو ایک لاش اس کے ورثاء کو ملی ہے، اور اس پر اس کے ورثاء نے شدید احتجاج کر رکھا ہے اور اپنا شاہراہ کو بھی بند کر رکھا ہے۔ ممتاز بلوچ ولد دلبود بلوچستان یونیورسٹی میں بلوچی لٹریچر کا طالب علم ہے، اسے سیکیورٹی فورسز نے کیچ کے علاقے افسر سے جبری طور پر لاپتہ کر دیا۔ پھر پسنی روڈ پر ہانک چڑھائی کے قریب ایک لاش ملی ہے، اور پولیس حکام کے مطابق اس لاش کو تحویل میں لینے کے بعد ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ تو جو بلوچستان کی صورتحال اوورال ہے وہ بہت ہی زیادہ کرٹیکل ہے، اور یہ اور زیادہ کرٹیکل ہونے جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جس طرح ابتدا میں نے آپ سے بات کی کہ آپریشن ہیرو 2 میں بی ایل او کو ملنے والی بڑی کامیابی پر آخر کب تک پردہ پڑا رہے گا۔ پچھلے کافی دنوں سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہیرو 2 کے دوران جو حراست میں لیے جانے والے پاکستان کی جو ملٹری سے تعلق رکھنے والے جو 7 جوان تھے جن کی پہلے ویڈیو جاری ہوئی، پھر اس ویڈیو کو AI ویڈیو قرار دیا گیا، پھر ان کے قوائف جاری کیے گئے، اس کے بعد پھر ایک جو سپاہی تھا اس کی ویڈیو ریکارڈ ہوئی، اور انہوں نے GHQ سے اپیل کی کہ ہمیں یہاں سے رہائی دلائی جائے، اور اس کے بعد پھر معاملات شروع ہوئے، اور پھر BLA نے یہ دعویٰ کیا کہ مذاکرات ناکام ہو گئے۔
اور اس کے بعد پھر ایک طویل خاموشی چھا گئی اور پھر ایک نوجوان کا قتل ہوا، اس کو مار کر پھینک دیا گیا، جس کے بعد انتہائی اہم ترین ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس کے بعد ایک مرتبہ پھر یعنی ایک جوان کی ہلاکت کے بعد ایک بار پھر BLA اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات کا عمل دوبارہ شروع ہوا، کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ 6 جوانوں کے حوالے سے نہ صرف ملٹری اسٹیبلشمنٹ بلکہ اس کا اہم ترین ادارہ ISI شدید تنقید کی زد میں تھا، کیونکہ بلوچستان میں وہ اپنے اہلکاروں کو تلاش نہیں کر پا رہے تھے۔ تو اس حوالے سے پس پردہ مذاکرات شروع ہوئے اور اس میں BLA نے ہیروف 2 کے دوران گرفتار ہونے والے اپنے اہم ترین کمانڈرز کی رہائی کا مطالبہ کیا، اور جس میں BYC کی قیادت کی رہائی کا مطالبہ بھی مبینہ طور پر شامل تھا، تاہم میرے ذرائع اس چیز کی تصدیق نہیں کر رہے۔ تو اطلاعات کے مطابق اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی نہ صرف جو ہے وہ ان جوانوں کی رہائی کی بات کی گئی یا مطالبہ رکھا گیا، بلکہ یہ بھی رکھا گیا کہ فی الحال یا فوری طور پر کسی قسم کا کوئی بڑا آپریشن فی الحال نہیں کیا جائے گا۔ تو بہرحال طویل مذاکرات کا سلسلہ اور طویل بیٹھک، اور اس کے بعد جو میرے ذرائع تصدیق کر رہے ہیں اس کے مطابق ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے BLA کے گرفتار کیے گئے اہم ترین کمانڈرز کو رہا کر دیا خاموشی سے، اور اس معاہدے میں یہ بھی طے ہوا کہ اس حوالے سے سوشل میڈیا پر کسی قسم کی کوئی بھی بات نہیں ہوگی کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے BLA کے مطالبات مان لیے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر جو باقی بچ جانے والے جو اہلکار تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کر دیے گئے۔ یہ BLA کی وہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے مذاکرات کیے، پھر مذاکرات تعطل کا شکار ہوئے، اور پھر مذاکرات ہوئے، اور پھر مذاکرات کامیاب ہوئے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ BLA جو طاقت چاہتی تھی بالکل وہی اسی انداز میں وہ طاقت اب BLA بن چکی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے جس انداز میں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، یا جس طرح GHQ پراکسی بلوچستان حکومت، کٹ پتلی حکومت بلوچستان میں بلوچ عوام کو جس انداز میں تباہ کر رہی ہے، یا ان کی شخصیت کو یا ان کی وجود کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اس کی روک تھام کیسے ہوتی ہے۔ تو دوسری طرف دیکھیں تو BYC میں بھی ایک احتجاج تو چل رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ابھی تک کوئی واضح حکمت عملی دکھائی نہیں دے رہی۔ تو اس حوالے سے BYC کے حوالے سے کچھ اہم ترین اطلاعات ہیں، وہ میں آپ کو کل کے ولاگ میں بتاؤں گا۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔